अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं साहब। आई होप के सब ठीक होंगे। मैं हूं मोशन रज़ा और आप देख रहे हैं लिसन टू मोशन। आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक नई वीडियो जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड होने वाली है। ज़मीन की फरमाइश करने वाले अजीम मुसलमान साइंसदान अल बिरूनी हवाज़न की मज़ाफ़ाती इलाके ब्रून मौजूदा अज़रबैजान में 379 ईस्वी में पैदा हुए। आप हकीम बू अली सीना के हम असर थे। अल बिरूनी का पूरा नाम अबू अल रेहान मोहम्मद अहमद बिन अल बिरूनी था और इन्हें बेक वक़्त ताबियात, रियाजी, फ़ल्कियात, तारीख़ तमद्दन, मज़हब आलम, अर्ज़ियात, कीमिया और जोग्राफ़िया पर मुकम्मल अबूर हासिल था। ना सिर्फ ये बल्कि अल बिरूनी ने इन तमाम मौज़ूआत पर 150 से ज़ायद किताबें और मक़ालात लिखे जिनका मकसद इल्म का फ़रोग़ और इंसानियत की भलाई है। इनकी मशहूर किताबों में क़ानून अल मसूदी वगैरह शामिल हैं। इनके अलावा अल बिरूनी को ना सिर्फ फ़ारसी, अरबी, संस्कृत, यूनान, अबरानी और सरयानी ज़बानों पर अबूर हासिल था। अल बिरूनी आज से तकरीबन 1000 साल कबल महमूद गज़नवी के दौर में मौजूदा पाकिस्तान आए और शुमाली पंजाब के शहर पिंड दादनहाम से 22 किलोमीटर दूर वाक़या किला नंदाना में क़याम किया। इस क़याम के दौरान इन्होंने ज़मीन का रदास यानी रेडियस मालूम किया, जो आज भी सिर्फ 1% से कम फ़र्क के साथ दुरुस्त है। अल बिरूनी के बेशबहा कारनामों का इतराफ़ में मग़रबी माहिरीन की जानिब से चाँद के एक दहाने का नाम अल बिरूनी क्रैटर रखा गया है। सवाल ये है कि अबू अल रेहान अल बिरूनी ने आज से तकरीबन 1000 साल पहले की फरमाइश हैरत अंगेज़ दुरुस्तगी के साथ कैसे कर ली, और इससे भी ज़्यादा हैरतनाक हकीकत यह है कि अल बिरूनी का मालूम किया गया ज़मीन का रदास 23,053 किलोमीटर, जबकि अमेरिकी हवाई तहक़ीक़ात इदारे नासा के मुताबिक ज़मीन का मौजूदा मालूम रदास 32,017 किलोमीटर है। यानी साइंस में 1000 साल तरक्की के बाद सिर्फ 23 किलोमीटर का फ़र्क सामने आया है। ज़मीन का रदास मालूम करने की ये कहानी अल बिरूनी से पहले अब्बासी खलीफा हारून अल रशीद के बेटे मामून अल रशीद से शुरू होता है, जब इसने माहिरीन के 2 ग्रोहों को ज़मीन की फरमाइश का काम सौंपा। इन माहिरीन ने सहराओं में शुमाल और जनूब की तरफ सफ़र किया और दोपहर के वक़्त सूरज के ज़ाविये की मुतअद्दिद बार फरमाइश करके ज़मीन का मुहीत मालूम किया, जो बाद में अल बिरूनी की मालूम किए गए मुहीत से काफ़ी हद तक करीब था। अल बिरूनी भी इन माहिरीन के नक्शो कदम पर चलते हुए ज़मीन की फरमाइश मज़ीद सख्त और दुरुस्तगी के साथ करना चाहते थे, लेकिन सरमाए की कमी और सहरा में सफ़र जैसे मुश्किल और ख़तरनाक काम की वजह से वो ऐसा ना कर सके। ऐसे में उन्होंने अलजबरा और ज्योमेट्री का इस्तेमाल करते हुए ज़मीन की फरमाइश के ऐसे तरीक़े को खोज निकाला जो ना सिर्फ निस्बतन आसान था बल्कि नताइज के हवाले से इंतहाई कारीगर भी था। अल बिरूनी के इस तरीक़े कार को 3 दर्जों में तकसीम किया जा सकता है। पहले मरहले में ऐसी मुनासिब पहाड़ी का इंतखाब करना शामिल है जिसके सामने दूर तक हमवार मैदान फैला हो ताकि वहाँ से उफ़्क़ वाज़ेह नज़र आ सके। इस मरहले में पहाड़ की दुरुस्त बुलंदी मालूम की जाती है। दूसरे मरहले में पहाड़ की चोटी से उफ़्क़ का दुरुस्त ज़ाविया मालूम किया जाता है, जबकि तीसरे और आखिरी मरहले में अलजबरी और ज्योमेट्री के इस्तेमाल से ज़मीन का रदास मालूम किया जाता है। माहिरीन का ख्याल है कि अल बिरूनी ने उफ़्क़ का ज़ाविया नापने के लिए जिस पहाड़ी का इंतखाब किया था वो पिंड दादनहाम में बागा वाले नामी आबादी के करीब N 14.64332 और N
26.001373 پر واقع ہے، جس کا معائنہ گوگل ارتھ کے ذریعے بآسانی کیا جا سکتا ہے۔ پہاڑی کے انتخاب کے بعد دوسرا مرحلہ پہاڑ کی بلندی ناپنے کا تھا۔ اس مقصد کے لیے البرونی نے پہاڑ سے کچھ فاصلے پر کھڑے ہو کر زمین سے پہاڑ کی چوٹی کا پہلا زاویہ θ1 معلوم کیا۔ پھر فاصلہ d طے کرنے کے بعد دوسرا زاویہ θ2 معلوم کیا اور ان دونوں معلوم شدہ زاویوں اور ان کے درمیان طے شدہ فاصلے یعنی d کی قیمت متعلقہ فارمولے میں دے کر پہاڑی کی درست بلندی معلوم کر لی۔ یہ دونوں زاویے معلوم کرنے کے لیے البرونی نے ایک اور مسلمان سائنسدان ابو العباس کا ایجاد کردہ اسٹرلاب استعمال کیا، جسے انگریزی میں ایسٹرولاب بھی کہا جاتا ہے۔ اسٹرلاب نامی اس ڈائل نما آلے کے درمیان گھڑی کی طرح دو روئی سوئی ہوتی ہے۔ زمین سے پہاڑی کی چوٹی کا زاویہ معلوم کرنے کے لیے اس سوئی کے ایک سرے کو آنکھ کے قریب لا کر دوسرے سرے کو پہاڑی کی بلند ترین مقام کو سیدھ میں رکھا جاتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے بندوق کی شست دیکھ کر نشانہ لگایا جاتا ہے۔ آنکھ، سوئی اور پہاڑی کی چوٹی ایک سیدھ میں آنے کی صورت میں اسٹرلاب پر لکھے درجے دیکھ کر زاویہ نوٹ کر لیا جاتا ہے۔ البرونی نے پہاڑی کی بلندی معلوم کرنے کے لیے بعد میں اس پہاڑی کی چوٹی پر چڑھ کر اسٹرلاب کی مدد سے ہموار میدان کے دوسرے کنارے پر نظر آنے والے افق کا زاویہ معلوم کیا۔ مورخین کا کہنا ہے کہ اس پیمائش کے لیے البرونی کافی عرصے تک نندانہ کے قلعے پر ہی قیام پذیر رہے۔ اس دوران البرونی کو جب بھی یہ محسوس ہوتا کہ متاح صاف ہے تو وہ پہاڑ پر چڑھ کر یہ پیمائش کرتے اور درست نتائج کے لیے انہوں نے اسی عمل کو کئی بار دہرایا۔ پہاڑی کی چوٹی سے افق کا زاویہ معلوم کرنے کے بعد البرونی نے جیومیٹری کا فارمولہ استعمال کرتے ہوئے زمین کا رداس معلوم کر لیا۔ الجبرا اور جیومیٹری سے آگاہی رکھنے والے اس فارمولے سے بھی یقینی طور پر واقف ہوں گے۔ اس سارے عمل میں البرونی نے مجموعی طور پر 4 قیمتیں معلوم کیں۔ اسٹرلاب کا استعمال کر کے انہوں نے پہاڑی کی بلندی معلوم کرنے کی غرض سے 2 زاویے اور ایک فاصلہ معلوم کیا اور آخری نتیجہ حاصل کرنے کے لیے پہاڑی کی چوٹی سے افق کا زاویہ حاصل کیا۔ اگر آپ سائنس کے طالب علم ہیں اور البرونی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے خود بھی زمین کی پیمائش کرنا چاہتے ہیں تو آپ بھی اسٹرلاب کا طرز کا ایک انتہائی سادہ آلہ بنا کر تجربہ کر سکتے ہیں۔ یہ آلہ تیار کرنے کے لیے جب آپ کو جن اشیاء کی ضرورت ہوگی ان میں سے عام اسکیل جیسا لکڑی کا ایک ٹکڑا، زاویہ ناپنے والا پروٹریکٹر جسے D بھی کہا جاتا ہے، دھاگے کا 5 سے 10 انچ لمبا ٹکڑا، دھاگے کے ساتھ لٹکانے کے لیے کوئی ہلکا سا وزن اور چند کیل شامل ہیں۔ ان چیزوں کو تصویر کے مطابق جوڑ کر سادہ اسٹرلاب بنایا جا سکتا ہے، جس کی مدد سے آپ کسی بھی عمارت، پہاڑی یا ٹاور کے اوپر چڑھے بغیر اس کی بلندی معلوم کر سکتے ہیں اور اگر چاہیں تو البرونی کی طرح زمین کا رداس بھی معلوم کر سکتے ہیں۔ دنیا کی تاریخ مسلمان سائنسدانوں سے بھری پڑی ہے اور آج کی سائنس بھی انہی لوگوں کو موجودہ ٹیکنالوجی کا بانی سمجھتی ہے، لیکن افسوس ہے کہ آج تک ان عظیم شخصیت کے نقش قدم پر چل کر خود کو اس میراث کا اہل ثابت کرنے میں ناکام نظر آتے ہیں۔ امید ہے دوستو آپ کو اس ویڈیو میں کچھ اچھا سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔